अजल ही ने छोड़ा ना किस्सा ना दारा, इसी से सिकंदर सफा से भी हारा। मेरे भाइयों, मौत तुम्हारे सर पे खड़ी है और अनकरीब मौत आने वाली है। अनकरीब तुम मौत के फरिश्ते देखोगे। मेरे दिल को ये बात घायल कर देती है कि जब मैं मौत के फरिश्ते देखूंगा, है ऐसा ना हो मैंने अमल मेरे पल्ले कुछ ना हो, है ऐसा ना हो कि वो मौत के फरिश्ते काले लिबास में हों, है ऐसा ना हो फिर तो मुझे मौका ही नहीं मिलेगा। फिर मैं दुनिया में कैसे लौट पाऊंगा और कैसे मैं अपनी आखिरत को कमाऊंगा। ये चंद रोज़ा ज़िंदगी है, इसके पीछे हमेशा की ज़िंदगी को बर्बाद मत करो। ये चंद रोज़ा तकलीफ़ें हैं, इन तकलीफ़ों को ख़त्म करने के लिए हराम ना कमाओ। भूखे बैठना है बैठ जाओ, अफलास के साए है या फ़क़र की दौड़ है, कोई बड़ी बात नहीं है। मेरे महबूब 4 दिन भूखे रहे हैं, 4 दिन भूखे रहे हैं। अम्मा आयशा फरमाती हैं लोगों सुनो, मोहम्मद के घर में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 महीने चूल्हा नहीं जला। तुमने रोज़ी को इतना बड़ा मसला बना लिया है, रिस्क को इतना बड़ा मसला बना लिया है कि नमाज ही छोड़ दी है। अज़ानें हो रही हैं, मज़दूर नमाज को कोई नहीं जाता, मिस्त्री नमाज को कोई नहीं जाता, कारीगर नमाज को कोई नहीं जाता। बड़े बड़े अमीर हैं, अपने दुकानदारों को, अपने मुलाजिमीन को नमाज पे कोई नहीं भेजते। कहते हमारी गाहकी ख़राब हो जाएगी, हमारे काम में हर्ज आ जाएगा। काम कब अल्लाह से बड़ा हो गया है? ये तुम्हारी गाहकी कब अल्लाह से बड़ी हो गई है? ये तुम गाहकी बनाते क्यों हो? काम करते क्यों हो? रिस्क की खातिर ना। रिस्क का मालिक तुमको बुला रहा है, वो रज़ाक तुमको बुला रहा है, वो रिस्क देने वाला बुला रहा है और वो वादा कर रहा है, आओ मेरे दरवाज़े पे आओ। जब तुम नमाज के लिए वक्त निकालोगे, सबसे पहला इनाम ये करूँगा कि मैं तुम्हारी रोज़ी को आसान कर दूँगा। अगर तुम नमाज छोड़ दोगे, सबसे पहला तुम पे तकलीफ़ और अज़ाब ये आएगी कि मईशतन ज़न्का, तुम्हारी रोज़ी को मैं तंग कर दूँगा। फिर तुम मुझे बुलाओगे, हाय वाय करोगे, मैं तुम्हारी कोई नहीं सुनूँगा। इसलिए कि जब मैं बुलाता हूँ तुम मेरी कोई नहीं सुनते। क़यामत के दिन कहेंगे, रब्बि लिमा हशरतनी आमा वक़द कुन्तु बसीरा क़ाल कज़ालिका अततका आयातुना फ़नसीतहा व कज़ालिकल यौम तुनसा। हमारी आयात आती रहीं, तुम अंधे बने रहे, हमने तुम्हें अंधा कर दिया। तुम हमें भुला दिए थे दुनिया में, आज हम तुम्हें भुला बैठे। मेरे भाइयों, अल्लाह बड़े मोहब्बत से कुरान करीम में इरशाद फरमाते हैं, या इबादी, ऐ मेरे बंदो, इलैया इबादल्लाह, ऐ मेरे बंदो मेरी तरफ आओ, फफिर्रू इलल्लाह, दौड़ के आओ, इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीरुम मुबीन, मैं तुम्हें साफ डर सुना रहा हूँ। मेरी बख्शिश भी बड़ी है, मेरा अज़ाब भी बड़ा दर्दनाक है। मेरी बख्शिश की उम्मीद में आओ, मेरे अज़ाब से डर के आओ, मेरी मोहब्बत में आओ और जैसे आओ, काम नमाज के लिए आओ, कामयाबियाँ भी दूँगा, इज़्ज़तें भी दूँगा, वाफिर रोज़ी भी दूँगा। मेरे भाइयों, नमाज इस वक्त का बहुत बड़ा मसला है। मईशत इतना बड़ा मसला नहीं है, मुल्क महंगाई इतना बड़ा मसला नहीं है, बेटे का मर जाना इतना बड़ा मसला नहीं है, माँओं का उठ जाना इतना बड़ा मसला नहीं है जितना बड़ा नमाज का छोड़ देना मसला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा मुसल्ले पे तशरीफ़ फरमा गए, मुसल्ले पे ठहर गए और एक औरत की चीखने चिल्लाने की आवाज़ आई। आप बड़े अजीब दर्दनाक आवाज़ थी, कर्बनाक आवाज़ थी। सहाबा कराम को इशारा किया, सहाबा कराम दौड़े, देखा, फरमाया या रसूलुल्लाह, एक औरत है, चीख रही है, चिल्ला रही है। आप खुद बाहर तशरीफ़ ले गए और जाकर उससे पूछा, एक रिवायत में लोगों से पूछा कि ये क्या मामला है। तो लोगों ने बताया कि इसका बेटा वफ़ात पा गया था, इसलिए ये चीखती और चिल्लाती है। आपने फरमाया, ओहो, मैं समझा इसकी कोई नमाज रह गई है, और मेरे भाइयों, तुम नमाज को ही हल्का समझे बैठे हो। वो रहमतुल लिल आलमीन, दोनों जहानों पे रहमत
حیوان پہ رحمت، حیوانیت پہ رحمت، انسان پہ رحمت، انسانیت پہ رحمت، جہاں پہ رحمت، جہانوں پہ رحمت، وہ رحمت للعالمین۔ وہ فرماتے ہیں جو لوگ گھروں میں نماز چھوڑتے کوئی نہیں ہے، گھروں میں نماز پڑھ لیتے ہیں، میرا دل چاہتا ہے ان کے گھروں کو جلا دوں، راکھ کر دوں کہ مسجد نماز پڑھنے کیوں نہیں آتے۔ کیسے ممکن ہے تم اپنے سفر کو کامیاب سمجھو حالانکہ نماز تمہارے پاس نہ ہو؟ کیسے ممکن ہے تم اپنے آپ کو بڑا سمجھو حالانکہ بڑا رب تمہارے ساتھ نہ ہو؟ یہ کیسے ممکن ہے؟ میرے بھائیوں، میں ہاتھ جوڑتا ہوں آپ کے سامنے، ہر جمعے میری یہی صدا ہوتی ہے، ہر جمعہ میری یہی صدا ہوتی ہے، نماز پڑھ لو، نماز پڑھ لو، نماز کی پابندی کر لو۔ یہ صدا کیوں ہوتی ہے؟ اس لیے کہ وقت بہت تھوڑا ہے، سفر بہت لمبا ہے، توشہ ہمارے پاس کوئی ہے نہیں۔ اما عائشہ فرماتی ہیں کہ جب اذان کی آواز آتی، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ساتھ بیٹھے ہوتے، باتیں کر رہے ہوتے، مسکرا رہے ہوتے، جب اذان کی آواز آتی ایسے ہو جاتے گویا ہمیں جانتے ہی نہیں ہیں۔ فرماتی ہے کہ مرتبہ میں نے ایسے کیا کہ حضور کے سامنے آ گئی، فرمایا کون؟ میں نے کہا جی عائشہ۔ فرمایا کون عائشہ؟ اب فرماتی ہے مجھے ایسے محسوس ہوا گویا کہ زمین میرے پاؤں سے نکل گئی ہے۔ فرمایا کون عائشہ؟ تو میرے دل میں فوراً خیال آیا کہ ابو بکر صدیق سے آپ کو بڑا پیار ہے، اپنے ابا کا نام لوں گی پہچان جائیں گے۔ کہنے لگی ابو بکر کی بیٹی عائشہ کا کون ابو بکر؟ نماز کا وقت ہو چکا ہے، میں کسی کو نہیں جانتا، میرے راستے سے ہٹ جاؤ۔ یہ ہے رب کا بلاوا، علی المرتضیٰ شیر خدا۔ جب اذان کی آواز ہوتی تو کانپ جاتے، رنگ پیلا پڑ جاتا۔ لوگوں نے کہا یہ کیا معاملہ ہے؟ فرمایا دیکھتے نہیں کہ کیسے بڑے بادشاہ کے دربار میں حاضری ہے؟ ہم نے اس کو بادشاہ سمجھا ہی نہیں کہ اس کی باتیں کرتے ہوتے، ہم دنیا کے بادشاہوں کی باتیں کرتے ہیں، کبھی اس جماعت کی باتیں، کبھی اس جماعت کی باتیں، کبھی نواز کی باتیں، کبھی عمران کی باتیں۔ کیا دنیا کے بکھیروں میں پڑے ہوئے ہو؟ اللہ جل شانہ واضح فرماتے ہیں اے لوگو، تمہیں میں نے بکھیروں میں پڑھنے کے لیے پیدا ہی نہیں کیا، میری پیدائش کا جو مقصد ہے تمہیں میں بتائے دی جاتا ہوں۔ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ہم نے تمہیں اس لیے پیدا کیا ہے کہ تم ہماری بندگی کرو۔ بندہ بندگی کے بغیر نہیں ہوتا۔ اللہ جل شانہ ارشاد فرماتے انہم الا کالانعام بل ہم اضل، اور یہ تو جانور ہیں اور جانوروں سے بھی بدتر ہیں۔ اولئک هم الغافلون، غافل ہوئے بیٹھے ہیں۔ وَلِلَّهِ اسماء الحسنى، میرے کتنے پیارے پیارے نام ہیں، مجھے میرے پیارے ناموں سے پکارو۔ تو میرے بھائیو، نماز کی پابندی کرو، نماز سے محبت کرو، زندگی بے بندگی شرمندگی سے بچو، اجل سر پہ کھڑی ہے، موت سر پہ کھڑی ہے۔ اللہ میری بھی بخشش فرمائے، آپ کی بھی بخشش فرمائے۔ اللہ ہمیں نیک باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔